वेलकम टू बोलते हाथ फ्रेंड्स। फरवरी 2025 में आपकी ज़िंदगी में कौन सी छोटी बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं। एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से प्लैनेट्स कौन सी अतल पथल पैदा करने का बायस बनेंगे। आप अपनी ज़िंदगी से कैसे समर हासिल कर सकते हैं। इस महीने प्लैनेट्स के मेजर ट्रांजिट कौन से होने वाले हैं। तवील मुद्दती सियारे कैसी रविश इख्तियार करेंगे और शॉर्ट्स लिमिट जैसे मरकरी, वीनस, मार्स और सूरज कैसी चालें चलने वाले हैं। आपके फाइनेंस, रुपए पैसे के मामलात में कैसी तब्दीली आ सकती है। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, सेहत के मामलात, इज़्दवाजी ताल्लुकात, कारोबार, बिज़नेस के हवाले से ये महीना कैसा होगा। अगर आप अपने मंथली हारोस्कोप को जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। एक्वेरियस बुर्ज दल। सबसे पहले हम बात करते हैं एक्वेरियंस के कैरियर के बारे में। तो कैरियर के लिहाज से ये महीना मोतदिल रहने वाला है। 10वें घर का मालिक मंगल को 5वें घर में रखा जाएगा, जिसकी वजह से मुलाजमत में तब्दीली हो सकती है। आप अपनी मुलाजमत खो सकते हैं या आपको दूसरी नौकरी मिल सकती है। अगर आपने पहले ही नौकरी के लिए दरख्वास्त दे रखी है तो मुमकिन है कि आपको इस वक्त के दौरान वो नौकरी मिल जाए। छठा घर अतारद और सूरज के ज़ेर असर होगा और 10वें घर पर ज़ोहल और मुश्तरी के असर की वजह से आप अपने काम में ज़्यादा मेहनत करेंगे और अपनी कारकर्दगी को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए कोशिश रहेंगे। आपका ये जोश और जज्बा आपको अपने काम में अच्छी कामयाबी देगा। आपके साथी भी आपकी मदद करेंगे, जिसकी वजह से आपकी कारकर्दगी पहले से बेहतर होगी। अगर हम कारोबार करने वाले लोगों की बात करें तो आपको गैर मुल्की ज़राए से मुनाफा मिल सकता है। सूर्या महीने के शुरू में अतारत के साथ 12वें घर में होगा, जिसकी वजह से गैर मुल्की ज़राए से कारोबार में अच्छी पेशरफ्त के इम्कानात होंगे। इसके बाद सूरज और अतारत आपके बुर्ज में दाखिल होंगे, जहां शानी पहले से मौजूद होगा। इससे कारोबार में कुछ हलचल पैदा होगी। इसके बावजूद आपके कारोबार में तरक्की के अच्छे इम्कानात हैं, जिसकी वजह से ये महीना आपको कामयाबी दे सकता है। अब हम बात करते हैं एक्वेरियंस के फाइनेंस के बारे में। अगर हम आपके माली हालात पर नज़र डालें तो ये महीना फरवरी 2025 आपके लिए माली लिहाज से मोहतात रहने का महीना होगा, क्योंकि महीने के आगाज़ में अतारद और सूरज 12वें घर में मौजूद होंगे, जिससे आपके अखराजात में इजाफ़ा होगा। आप अपनी मोहब्बत के मामलात पर ख़र्च कर सकते हैं। अगर आप शादीशुदा हैं तो आप अपने बच्चों या इनकी तालीम पर ख़र्च कर सकते हैं। आपके इज़्दवाजी ताल्लुकात में भी अखराजात बढ़ेंगे। कारोबार से मुतल्लिक़ अखराजात उठाने के इम्कानात भी हैं। केतु 8वें घर में रहने से आपके अखराजात में इजाफ़ा होगा। दूसरी तरफ दूसरे घर में शानी ज़ोहरा, जो आपकी किस्मत के घर और चौथे घर का मालिक भी है, आपकी दौलत में इजाफ़ा करेगा। किस्मत की मदद से आपको पैसा कमाने के कवी इम्कानात होंगे। आप इससे दौलत और लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। ख़ानदान की मजमूई घरेलू आमदनी बढ़ेगी। जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त से भी मुनाफा हो सकता है। आप कुछ मनकूला और गैर मनकूला जायदादें ख़रीद सकते हैं। घर में खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। अतारद 11 तारीख को और सूरज 12 तारीख को आपके पहले घर में दाखिल होगा। इससे आपकी माली हालत में भी काबू आएगा और अखराजात कम होंगे और आमदनी में इजाफ़ा होगा। मरीख पूरे महीने में 11वें घर का रुख करेगा, जो आपकी आमदनी बढ़ाने में मददगार साबित होगा और 12वें घर पर मरीख का रुख आपके अखराजात को कंट्रोल करेगा। महीने के आखिर में अतारत दूसरे घर में चला जाएगा, जिसकी वजह से आपकी आमदनी में मज़ीद इजाफे के इम्कानात होंगे। इस तरह आप अपने पैसे का अच्छा इस्तेमाल कर सकेंगे। अब हम बात करते हैं एक्वेरियंस की सेहत के बारे में। तो फरवरी के माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक एक्वेरियंस ये महीना सेहत के नुक्ता नज़र से औसत होने का इम्कान है, जिससे आपकी सेहत मजबूत होगी
آپ کے برج کا مالک مشتری آپ کے برج میں ہوگا، جس سے آپ کی صحت مضبوط ہوگی، لیکن 22 تاریخ سے وہ ریٹروگریڈ کی حالت میں ہو جائے گا، جس کی وجہ سے صحت کے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ماہ کے شروع میں عطارد اور سورج 12ویں گھر میں ہوں گے، راہو اور زہرہ دوسرے گھر میں موجود ہوں گے اور کیتو 8ویں گھر میں موجود ہوگا۔ اس سے جسمانی مسائل بڑھ سکتے ہیں، آپ کو آنکھوں سے متعلق مسائل، جلد سے متعلق مسائل اور کسی قسم کے انفیکشن سے پریشان ہو سکتے ہیں۔ عطارد 11 تاریخ کو اور سورج 12 تاریخ کو آپ کے برج میں داخل ہوگا۔ اس دوران آپ کی صحت مزید متاثر ہو سکتی ہے اور آپ کی قوت مدافعت بھی کمزور ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ 27 تاریخ کو عطارد آپ کے 10ویں گھر میں چلا جائے گا، جہاں زہرہ اور راہو موجود ہیں۔ اس دوران دانت میں درد، منہ کے چھالے یا بالوں کا گرنا جیسے مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ اس ماہ آپ کو اپنی آنکھوں کا زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ اپنی آنکھوں کو بار بار صاف پانی سے دھوئیں اور کسی بھی مسئلے کی صورت میں ڈاکٹر سے فوری رابطہ کریں تاکہ آنکھوں کے امراض آپ کو پریشان نہ کر سکیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایکویرینز کی محبت اور شادی شدہ زندگی کے بارے میں۔ اگر ہم آپ کے محبت کے رشتے کی بات کریں تو 5ویں گھر کا مالک عطارد ماہ کے شروع میں 12ویں گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کا محبوب کچھ عرصے کے لیے شہر سے یا آپ سے دور جا سکتا ہے۔ اس سے آپ کے درمیان کچھ وقت کے لیے دوری پیدا ہو سکتی ہے۔ پورے مہینے میں مریخ 5ویں گھر میں رہے گا، جس کی وجہ سے محبت کے رشتوں میں تناؤ اور تنازعہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد مرکری 11 تاریخ کو آپ کے پہلے گھر میں داخل ہوگا، جس سے آپ کے ذہن میں محبت کا جذبہ مضبوط ہوگا۔ آپ اپنے پیارے کے ساتھ فاصلے کم کرنے کی کوششیں کریں گے اور ان سے بہت سی چیزوں پر بڑے پیمانے پر بات بھی کریں گے، باہمی گرمی کو دور کریں گے، یہاں تک کہ اگر آپ کا پیارا آپ سے کچھ چیزوں پر ناراض ہے تو پھر اسے آپ قائل کر سکیں گے۔ اس سے آپ کے تعلقات میں کسی حد تک بہتری آئے گی۔ جہاں تک شادی شدہ لوگوں کا تعلق ہے، سورج پورے مہینے آپ کے 7ویں گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے تعلقات میں اتار چڑھاؤ کا امکان ہے۔ 7ویں گھر کا مالک سوریہ مہینے کے شروع میں 12ویں گھر میں ہوگا، جس سے باہمی تعلقات کمزور ہو سکتے ہیں اور اس کی وجہ سے آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ 12 تاریخ کو سورج آپ کے پہلے گھر میں داخل ہوگا، جہاں زحل اور عطارد پہلے سے موجود ہوں گے اور پھر ان تینوں سیاروں کا اثر آپ کے 7ویں گھر پر ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کی ازدواجی زندگی میں پریشانیوں کے ساتھ آپس میں تعلق کا احساس بڑھ سکتا ہے۔ زندگی بھر آپ کو اپنے غصے کو قابو میں رکھنا چاہیے تاکہ آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہو سکے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایکویرینز کے خاندانی تعلقات کے بارے میں۔ تو فروری کا ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق یہ مہینہ خاندان کے لیے موزوں رہنے کا امکان ہے۔ مشتری پورے مہینے 4تھے گھر میں ہوگا، جس کے نتیجے میں خاندانی تعلقات میں افہام و تفہیم اور باہمی محبت کا جذبہ مضبوط رہے گا اور خاندان کے افراد ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی میں رہیں گے، جس کی وجہ سے خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا اور مثبت رہیں اور آپ کی خاندانی زندگی میں خوشی ہوگی۔ 4تھے گھر کا مالک وینس دوسرے گھر میں ہوگا، جس کے نتیجے میں خاندان کی آمدنی میں اضافہ ہوگا، جائیداد سے فائدہ ہوگا۔ مشتری اور زہرہ برج میں تبدیلی کی وجہ سے خاندان کی مالی حالت میں بہتری کے قوی امکانات ہیں۔ راہو دوسرے گھر میں زہرہ کے ساتھ موجود ہوگا، جس کی وجہ سے گھر میں یا خاندان کے افراد کے درمیان عید کے امکانات ہیں۔ اس دوران خاندان میں خوشیاں ہوں گی اور گھر کے تمام افراد مل جل کر رہیں گے۔ تیسرے گھر کا مالک منگل 5ویں گھر میں موجود ہوگا، جس سے آپ کو اپنے بھائیوں اور بہنوں سے خوشی ملے گی اور ان کے ساتھ آپ کے تعلقات پہلے سے بہتر ہو جائیں گے۔ وہ آپ کے کام میں آپ کی مدد کریں گے اور آپ بھی اپنے بہن بھائیوں کے زیادہ سے زیادہ رہنمائی کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ اس دوران دونوں طرف سے مالی مدد بھی کی جا سکتی ہے۔ مجموعی طور پر یہ وقت خاندانی زندگی میں نئی خوشیاں لے کر آ سکتا ہے۔